जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। जी आज एक नुस्खे पर बात करनी है कि जो इंतहाई ज़बरदस्त और इंतहाई कमाल के इसके रिज़ल्ट हैं। ख़ास तौर पर जो रिंग ख़ारिश हो जाती है और इसी तरह दद्दर चंबल के लिए, और इसी तरह जो कि फंगस आर्जी होती है, यानी कि कम दिनों की होती है, जिस तरह की 1 साल या उससे भी कम होती है, उनके लिए तो ये लाजवाब है। आजकल जिस तरह लोगों ने मशीनें रखी हुई हैं, खर रखे हुए हैं, तो ये आसानी से बन सकता है। तो ये 2 चीज़ों से बनेगा और इसी तरह दोनों चीज़ें का ही आपसे ज़िक्र करता हूँ। जिस तरह कि इसमें सबसे पहले तो आपने जो लेनी है वो सल्फ़र, जिस तरह के आपकी जो स्क्रीन पर चल रही है, ये आपने 1 पाव लेनी है सल्फ़र, और गंधक आंवला सार भी इसे कहते हैं। और इसी तरह इसमें दूसरा जो अफसनतीन का पानी, इसे आकाश बैल भी कहते हैं, और बहुत सारे मुख्तलिफ अपनी अपनी नामों में अपने अपने ज़ुबानों में इसका नाम जानते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त एक नुस्खा है। तकरीबन ये हमारे एक दोस्त हैं हकीम सनाउल्लाह साहब, तो वो बनाते हैं। और उनके एक दोस्त से मिला था। बहुत इंतज़ार करने के बाद उन्होंने ये नुस्खा दिया और बहुत ही लाजवाब है। तो ये नुस्खा तकरीबन उन्होंने जिस बंदे से लिया था, वो बंदा इस बीमारी में मुब्तला था, उसे किसी सन्यासी ने दिया था। तो इसी तरह उनसे चलता चलता ये मेरे पास आया और मैंने कहा कि ये पूरी इंसानियत की खिदमत के लिए हाज़िर कर दें, और इंतहाई कमाल का। सबसे पहले तो आपने गंधक आंवला सार को अच्छी तरह साफ़ कर लेना। साफ़ करने का तरीका तो यही है कि जैसे कि आपको पहले भी बताया कि गाय के दूध में इसे उबाला जाता है और फिर ठंडा कर लिया जाता है, और इसी तरह पोटली बांध कर यानी कि दूध के ऊपर रखा जाता है, और आहिस्ता आहिस्ता ये दूध के अंदर शामिल हो जाती है। जब दूध ठंडा हो जाता है तो इसे निकाल लेते हैं। तो ये भी तरीका है। और कुछ लोग इसे नमक में भी साफ़ करते हैं, और नमक में साफ़ करने का तरीका यही है कि इसे आप नमक में डालें और नमक इसके बराबर हो और इसे खर्ल करते जाएं। जब देखें कि अच्छी तरह ये खर्ल होगा और पानी पा के ये वो पानी निकाल दें, और इसी तरह पानी जो 2-3 दफ़ा मुतक्कर कर लेंगे, तो ये इंशाअल्लाह ताला आपका जितना नमक है निकल जाएगा, और ये सफ़ेद रंग की गंधक जो होगी वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। और गंधक की जो देखेंगे जब ये रंगत बदल जाए तो ये साफ़ होगी। तो अब इसका तरीक़ाकार यही है कि आपने अफसनतीन का पानी निकाल लेना, ताज़ी का पानी निकाल कर आपके पास ये 2 से 3 लीटर होना चाहिए। यानी इसकी मैं मिकदार बता देता हूँ कि 2 से 3 लीटर होना चाहिए। अगर थोड़ी सी कोई रह जाए कसर, तो बाकी का भी डाल दें। तो 1 पाव आपने गंधक ले लेनी है, उसे खरल में डाल लेना, जिस तरह के आजकल बिजली वाले खरल हैं, तो उसमें डालकर ये थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं। तो इसी तरह आप इसे खरल करें, यानी कि पहले 200 घंटे तक इसे खरल करना, और फिर एक दिन इसे स्टे दे देना, और उसके बाद फिर इसे आपने 200 घंटे तक इसे खरल करना है। तो ये 400 घंटा हो गया। और इसी तरह अगर आप इसे 600 घंटे तक ले जाते हैं तो पानी साथ साथ डालते रहना। अगर कम पड़ जाए तो और निकाल लें। ये जिस तरह के अफसनतीन का, तो इसी तरह ये तैयार करनी है। तो इसका देखते जाएं कि ये बिल्कुल कई 2 रंगों में तब्दील होगी, जिस तरह के आहिस्ता आहिस्ता ये सब्ज़ रंग में भी हो जाएगी तब्दील, और इसी तरह फिर हल्के पीले कलर में भी तब्दील होगी। फिर आखिर में हम देखेंगे तो ये बिल्कुल सफ़ेद रंग में तब्दील हो जाएगी। जब ये सफ़ेद रंग में तब्दील हो जाएगी तो ये एक चिंगम जैसी शक्ल इख्तियार कर जाएगी, और इसे खरल में डालकर ये आप रगड़ाई करते रहें। अगर बहुत सारे लोग तो कहते हैं कि जी मेहनत को अज़मत होती है, लेकिन अगर मेहनत कर ली जाए तो ये आप देखेंगे कि इतनी कमाल की चीज़ है, इतनी कमाल की चीज़ है कि क्या कहना। तो जब ये तैयार हो जाए, ये 3 किलो पानी अगर कम पड़ जाए तो और डाल दें, और डाल दें। इसी तरह 1000 घंटा इसका मुकर्रर है। और जिनके पास खरल मशीन वाला है वो तो बआसानी बना सकते हैं, और दूसरे बंदे तो मुश्किल। लेकिन वो तकरीबन 200-250 घंटा जो कि हकीम सनाउल्लाह साहब करते थे, लेकिन उसका अगर देखा जाए तो रिज़ल्ट इतना ना था जो कि मैंने 1000 घंटे तक इसे रगड़ाई की,
تو اس کا رزلٹ تو بہت ہی کبھی ہو گیا، اور تقریباً 2 سے 3 لوگوں کو اس کو استعمال کروایا۔ تقریباً 0 سائز جو کیپسول ہوتا ہے وہ بھر کے آپ نے صبح اور شام پانی کے ساتھ دینا، تو جو عام خارش ہے وہ تو پہلے دن ہی ختم ہو جاتی، جو بگڑی ہوئی چنبل ہے وہ تقریباً 15 دن میں، اور جو خاص طور پر فنگس ہے، فنگس تو اس میں تقریباً 3 ماہ اس کا استعمال کرنا پڑتا۔ تو یہ کبھی آپ بنا لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ دعائیں دیں گے اور یاد کریں گے۔ جو بہت سارے لوگ جس طرح کے سینکھے کے مرکبات استعمال کرواتے ہیں تو بعد میں وہ تکلیف کا باعث بنتا ہے۔ تو یہ طریقہ کار یہی ہے جو میں نے بتا دیا، کہ آپ نے سب سے پہلے تو 1 پاؤ گندک لے لینی، اسے صاف کر لینا۔ صاف کرنے کے بعد آپ اس میں 3 سے 4 کلو، 5 کلو، 6 کلو جتنا بھی پانی آپ کھل کرتے جائیں گے، اس کی طاقت بڑھتی جائے گی، اور کم و بیش آپ نے اس کی رگڑائی جو ہے 600 گھنٹہ بھی کر سکتے ہیں، 500 گھنٹہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ کم طاقت والی بنے گی۔ جب آپ 1000 گھنٹہ، مہینے تو لگ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ آپ کی کم از کم کئی سال تک یہ جو دوا آپ تیار کریں گے تو یہ بن جاتی ہے۔ لیکن ایک بات اور بھی ہے، اگر یہ سال سے 2 سال تک اسے ہلکی نمی میں رکھیں تو یہ تیل بھی بن جاتا ہے۔ تو یہ تیل کس کام آتا ہے یہ نہیں مجھے پتا، لیکن یہ پتا ہے کہ یہ کام کرنے کے لیے بہت کمال کی چیز بن جاتی۔ تو آپ سب کو یہی گزارش ہے کہ آپ اچھے طریقے سے اسے بنائیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں۔ اور ایک تو آج کل کے دور میں محنت کرنا بہت مشکل تو ہو جاتا ہے، لیکن جو لوگ ایک دفعہ اس پر محنت کر لیتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ انہیں کوئی فائدہ نہ پہنچے۔ یہ انتہائی کمال کی چیز ہے، اپنی من پسند کی یہ دعا آپ کے پاس تیار ہوگی، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس کا اچھا رزلٹ لیں۔ تو یہ خاص طور پر جن کی جلد ادھر، یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ادھر جاتی ہے، یعنی کہ وہ ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو بار بار وہاں پر نئی سکن پیدا ہوتی ہے اور پرانی سکن اکھڑ جاتی ہے، وہاں سے نکل جاتی ہے۔ تو وہاں اس دعا کا جب آپ استعمال کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی اچھی۔ بظاہر بہت سارے لوگ یہ سوچیں گے کہ یار اتنا مہنگا تو نہیں کہہ سکتے، اتنا محنت طلب نسخہ ہے، کون بنائے گا، کیسے بنائے گا؟ تو میری گزارش یہی ہے کہ صرف ایک دفعہ آپ بنا لیں، آپ کو تقریباً 5-6 سال تک تقریباً جلدی امراض واسطے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دوائی بنانی نہیں پڑے گی، کیونکہ اس وجہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی قسم کی یہ بہترین مصفہ خون ہے، اور بہترین اس حوالے سے اگر نوٹ کی جائے تو بہت ہی کمال کی چیز ہے۔ لیکن اس میں خاص طور پر 2-3 چیزوں کا خاص خیال رکھا جائے۔ ایک تو یہ صاف ستھری لیں، اور دوسرے پتے شامل نہ ہوں، کیونکہ یہ اکثر درختوں پر ہوتی ہے امبربیل، تو اسے بھی صاف ستھری لیں، اور جو آپ کے پاس بقایا جو دوسرا وہ تو آپ نے صاف کر ہی لینا۔ بہت شکریہ، میں امید کرتا ہوں یہ نسخہ دوستوں کی نظر کیا ہے، انہیں پسند بھی آئے گا اور اس پر عمل بھی کریں گا، اور دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے یہ تھوڑی سی محنت کر لیں تو آپ ساتھ میں کوئی مصفہ خون ادویات بھی دے سکتے ہیں، اور بہت ساری چیزیں دے سکتے ہیں جس سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو۔ چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بہت شکریہ، اور امید ہے کہ آپ دوست میرے لیے بھی دعا کریں گے اور اپنے لیے بھی۔ اور میں نے یہ سب اللہ کی رضا کے لیے دوستوں کی خدمت میں پیش کیا، تو حقیقتاً یہ نسخہ مجھے بہت مشکل ملا، اور بلکہ یہ کہہ سکتے ہیں ان کے سینے کا راز تھا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔